बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तालिबात, आज का मौजू है दुबिस्तानी दिली। शायरी और अदब के दो स्कूल अलग अलग, एक दुबिस्तानी दिली कहलाता है और दूसरा दुबिस्तानी लखनऊ। दुबिस्तानी दिल्ली के पस मंजर पे आज बात होगी। दिल्ली का नाम सुनते ही एक तारीख आंखों के सामने आती है। दिल्ली जहां अपनी तहजीब, तमद्दुन, सकाफत, जबान, इमारतों और किलों के लिए मशहूर है, वहीं इस शहर का बार बार उजड़ना और फिर बार बार बसना भी इसकी तारीखी रंगारंगी का दिलकश हिस्सा है। इन्हें मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ बादशाहों ने दिल्ली पर अपना तसल्लुत जमाया और दिल्ली हमेशा बरसगीर और फिर हिंदुस्तान की राजधानी रही, उजड़ती भी रही और बार बार दिल्ली को बसाया भी गया। हिंदुस्तान का दिल कहलाने वाली दिल्ली में जो आया वही का होके रह गया। ये बात मशहूर है कि बाहर से लोग दिल्ली आते थे और दिल्ली में ही होके, दिल्ली के ही होके रह जाते थे। इस शहर ने बड़े बड़े बादशाहों और हुकूमतों का उरूज और जाहो जलाल भी देखा है और बड़े बड़े जालिमों और जाबिरों का जुल्म और जबर भी सहा है। अभी इस जदीद दौर में भी दिल्ली में कुछ ऐसे निशानात हैं, पुरानी इमारत हैं कि जो हमें ये बावर कराती हैं कि दिल्ली में किस शान के लोगों ने हुकूमतें की। इस शहर को बसाने और सजाने वालों का अब अता पता नहीं है। इस शहर को उजाड़ने और बर्बाद करने वालों का नामो निशान बाकी नहीं है। नूरजहां एक मलिका गुजरी है, जहांगीर की बेगम, उसके मजार पर फारसी में एक शेर कुंदा है, बर मजारे मां गरेबा, नई चरागे नई गुले, नई परे परवान सोजद, नई सदाए बुलबुले। ऐसे भी बादशाह गुजरे हैं दिल्ली में जिनका नाम रोशन है और ऐसे भी गुजरे हैं जालिम जिनका नाम आज भी लोग बुराई से लेते हैं। लेकिन इस शहर को उजाड़ने और बर्बाद करने वालों का नाम निशान बाकी नहीं है। लेकिन दिल्ली अपनी तमाम रिनाइयों और बदसूरती के साथ अपनी जगह मौजूद है। यहाँ के लोगों की मेहमान नवाजी के साथ साथ उनकी जबान दानी भी आलम में मिसाल है। इस शहर ने बड़े बड़े शायर, अदीब और आलिम पैदा किए। ये शहर बड़ी बड़ी जबानों की जन्मभूमि है। इस शहर में बहुत सारे जबानों ने जन्म लिया
اردو نے بھی اس شہر میں جنم لیا اور دنیا میں پھیلی. اردو کے بڑے بڑے شعراء اس شہر کی مٹی سے پھولے اور اپنی مہک سے پورے عالم کو معطر کیا. یہ میر و غالب اور مومن کی دلی ہے. دلی کا طرز زندگی باقی ہندوستان سے اکثر اوقات الگ ہی رہا ہے. خواہ زندگی آرام سے گزری یا مصائب سے دوچار رہی، زندگی کا رنگ باقی ملک سے الگ ہی رہا ہے. یہی حال شاعری کا بھی رہا ہے اور اردو شاعری کے اسی الگ رنگ کو دبستانی دلی کہتے ہیں. اس اکائی میں ہم اس کے بارے میں بات کریں گے، یعنی دبستانی دلی کے آغاز و ارتقاء اور اس کی خصوصیات کی بات ہوگی. رشید احمد صدیقی جو ایک بلند پایہ کے نکات ادیب گزرے ہیں، کیا خوب فرمایا ہے. اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ مغل سلطنت نے، مغل حکومت نے ہندوستان کو کیا دیا، تو آپ نے فرمایا بے تکلف 3 نام لوں گا: تاج محل، اور دوسرا نام اردو، اور تیسرا غالب. تو انشاءاللہ کل دبستانی دلی کا پس منظر اور دبستانی دلی کا آغاز و ارتقاء پر بات ہوگی، کیونکہ 5-6 منٹوں کا ویڈیو اپلوڈ ہوتا ہے، اس لیے آج اتنا ہی کافی ہے. مجھے امید ہے کہ عزیز طالبات آپ غور کر کے اس کو سنو گے بھی اور دوسری کتابوں سے اس کو پڑھنے کی کوشش کرو گی. اردو وہ زبان ہے جتنا اس کو سنوارا جائے سنور جاتی ہے. رسالوں اور میگزینوں کی مدد سے اور دوسری تاریخی کتب کی مدد سے آپ اچھی طرح بار بار اس کو پڑھو گی، اور جو آپ کی درسی کتاب ہے اس کا بار بار مطالعہ کرتے رہنا. امید ہے کہ آپ گھروں میں اچھی طرح رہ کر اپنے سبق کو پڑھو، اور جہاں ہماری معاونت کی ضرورت ہوگی، مدد کی ضرورت ہے، انشاءاللہ ہم ہر وقت تیار ہیں.